Ladies and gentlemen, you are listening and watching your favorite radio program, All is Well. Assalamu alaikum and Assalamu alaikum Pakistan. मेरी आवाज को अपनी समातों के बादल से कबूल करने का शुक्रिया. मरहबा, अहलन व सहलन, मरहबा, पखैर रागले, खुशामदीद, जी आया नू. हाँ जी जनाब, कैसे हैं आप? की हाल द्वादे, हाउ आर यू जनाब? कैसे मिजाज, हालात और जज्बात? हम तो जनाब बिल्कुल ठीक ठाक, फिट फाट, सुपर्ब, कमाल के हैं जी. और उम्मीद करते हैं कि आप भी ठीक ठाक, फिट फाट, सुपर्ब एंड कमाल के होंगे जी. देश में हो या परदेश में, शहर में हो या गांव में, धूप में हो या छांव में, ठंडी हवाओं में, सुहानी फिजाओं में, रेत में हो या दश्त में, तन्हाई में, सन्नाटे में, बादल में हो या मूसलाधार बारिश में, घर में हो या बाजार में, हकीकत में हो या हवा में, जमीनों में हो या आसमानों में हो, आबादियों में हो या जंगलों में हो, कौनों मकान से परे, गैर आबाद सियारों में, आरजू में, जुस्तजू में, नगर नगर, गली गली, जहाँ जहाँ भी हमारी आवाज चली, सबको आरजे बहलोल मुर्जा की जानिब से अकीदतों बड़ा सलाम एंड आदाब. समुद्र की तुगयानी में, बारिश के पानी में, लड़कपन में, जवानी में, मुश्किल में, आसानी में, जिस हाल में लोग मौजूद, सबका आज बहलोल मुर्जा की जानिब से अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, खुशामदीद, खुशामदीद. आज जिन लोगों की आज बर्थडे है जनाब, हम उनको कहते हैं जी हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी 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 बर्थडे टू यू, मैनी मैनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे. जिन लोगों की आज वेडिंग एनिवर्सरी जनाब, हम उनको कहते हैं जी हैप्पी वेडिंग एनिवर्सरी. अल्लाह ताला की जुबान मुतबरी को, अज़ीम शान ज़ात उनके जोड़े को हमेशा शाद रखे, आबाद रखे, सलामत रखे, ता कयामत रखे. हमेशा खुशियां ही खुशियां उतरे उनके आंगन में. अल्लाह ताला की जुबान मुतबरी को, अज़ीम शान ज़ात उनको हमेशा चांद की तरह चमकता रहे, सितारों की तरह टिमटिमाता रखे. अल्लाह ताला की जुबान मुतबरिक और अज़ीम शान ज़ात उनकी हर वो दुआ कबूल करें जी, जिसकी वो हर नमाज में ख्वाहिश रखते हैं, दुआ मांगते हैं. जो लोग खाने शहर में दाखिल हो रहे हैं, हम उनको कहते हैं जी वेलकम, खुशामदीद करते हैं हम उनको हमारा खाने FM के स्टूडियो से. और जो लोग खाने शहर से बाहर जा रहे हैं, हम उनको कहते हैं जी टेक केयर, अल्लाह, टाटा, बाय बाय, खैर ना जाओते, खैर ना रहो. आपने अपने फेस पे स्माइल रखनी है, फेस पे स्माइल आपने, हमने आपका हंसता मुस्कुराता चांद सितारों जैसा चेहरा हमने आपका देखना है. फेस पे स्माइल एवरीवेयर, एनी टाइम, ऑलवेज, फॉर एवर. गुजरा, कैसे गुजरा आपका पूरा एक दिन? पूरे एक दिन के बाद हम दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर हैं जनाब. दो तरह के लोग होते हैं, दो तरह के लोगों के अंदाज होते हैं, दो तरह के लोगों के होते हैं मिजाज, अलग अलग होते हैं जनाब. इस जमाने में, इस समाज में, इस माशरे में, इस नगरी में, इस कायनात में. वो लोग होते हैं जो हमेशा सैड रहते हैं, हमेशा मुरझाए हुए रहते हैं. हम उनको कहते हैं जी हम आपकी सैडनेस को दूर भगा कर खुशियां बिखेरने के लिए, आपकी जिंदगानी को खुश करने के लिए हम आ चुके हैं जनाब.
آپ کی پریشانی کو دور بگا کر بلکہ کوسوں دور بگا کر پریشانی کو خوشی میں کنورٹ کرنے کے لیے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جناب. ایک وہ لوگ ہوتے ہیں جو ہر وقت مسکراتے رہتے ہیں, چاند ستاروں کی طرح ہوتے ہیں, ہر وقت ہنسا مسکراتا, خوشبو آتی ہے ان کے لہجے سے, مٹھاس آتی ہے ان کے کلام سے. ہم ان کو بھی کہتے ہیں جناب ہم آپ کی خوشی کو دوبارہ کرنے کے لیے بلکہ خوشی کو چار چاند لگانے کے لیے ہم آپ کی خدمت میں بھی حاضر ہیں جناب. آپ نے بس ایک کام کرنا ہے, پورے دن کی, پورے ہفتے کی, پورے مہینے کی, پورے سال کی تھکان کو دور بگا کر آپ نے 2 گھنٹے ہمارا ساتھ دینا ہے. ہم نے 2 گھنٹے تک کرنا ہے سفر, فلک تک چلنا ہے ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ. ہم لے کر آئے ہیں ہستی بستی اور بہت سی ہوگی موج مستی, کیونکہ میں ہوں آرجے بہلول مرزا. پروگرام کا نام آل از ویل ہے. میرا اور آپ کا رہے گا 2 بجے تک ساتھ, 2 بجے تک رہے گا ساتھ ہمارا, یعنی منڈے ٹیوزڈے دن 12 سے 2 میں آپ کے ساتھ, آپ میرے ساتھ, ہم سب مل کر ہمارا کھاریاں FM 97 کے ساتھ, یا یوں کیوں نہ کہتا چلوں کہ ہمارا کھاریاں FM 97 کے رنگ آپ سب کے سنگ. گائز ہمارے پروگرام میں ہوگا کیا کیا. ہمارے پروگرام میں سب سے پہلے بیوٹیفل ٹاپک ہوگا, ٹاپک پہ ہوگی کنورسیشن, ٹاپک پہ ہوگی ہم آپ سے بات کریں گے ٹاپک پہ. اوکے جی, بہت پیاری ڈسکشن ہوگی, ٹاپک پہ بات ہوگی جناب. ہم آپ سے کچھ سیکھیں گے. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میرا پروگرام انٹرٹینمنٹ کے ساتھ ساتھ انفارمیٹیو بھی ہوتا ہے, اور آج بھی کچھ ایسا ہی ہونے والا ہے. کچھ ہم آپ سے سیکھیں گے, کچھ ہم آپ سے, آپ ہم سے سیکھیں گے. یہ سیکھنے سکھانے کا جو عمل ہے, دورانیہ ہے, پورے 2 گھنٹے پہ مشتمل ہوگا جناب. آپ نے 2 گھنٹے کہیں نہیں جانا, ہمارا ساتھ دینا ہے. ٹاپک کے بعد جناب بیوٹیفل ٹریک بھی پلے کی جائیں گے. جو لوگ فیس بک ہم پہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں ہم ان کو بھی شامل کرتے رہیں گے, اور جو لوگ واٹس ایپ اینڈ ٹیکسٹ میسیجز پہ ہمارے ساتھ ہوں گے ہم ان کے میسیجز بھی ریڈ کریں گے, ان کے ساتھ بھی بات کریں گے. اور آپ ہمیں کال کریں گے, ہم آپ کی کال اٹینڈ کر کے آپ سے مزے کی بات کریں گے جناب. جانیں گے آپ کا دل کا حال, آپ کے علاقے میں موسم کا حال. ایک موسم ہوتا ہے جو باہر کا موسم ہوتا ہے, ایک موسم ایسا ہوتا ہے جو ہمارے اندر کا موسم ہوتا ہے. فیلز لائک بتانا ہے آپ کو کہ آپ کے اندر کا موسم کیسا ہے. یہ بھی ہم آپ سے جانیں گے, کیونکہ 2 بجے تک باتیں ہوں گی جناب, گپ شپ ہوگی, مزے کی گفتگو ہوگی. بی ایم ود گوسپ ود بی ایم, میری بہلول مرزا کے ساتھ ہوں گی باتیں. سب سے پہلے پروگرام کا آغاز, پروگرام کی شروعات, پروگرام کی ابتدا میں اس بات سے کرنا چاہتا ہوں جناب, لیڈیز اینڈ جینٹلمین, ہمیشہ اپنی زندگی کی حفاظت کریں, کیونکہ ہمیں, مجھے, آپ کے والدین کو, آپ کے بیوی بچوں کو, آپ کے اہل و عیال کو, آپ کے معاشرے والوں کو, آپ کی سوسائٹی والوں کو, سب کو آپ کی ضرورت ہے, بہت ضرورت ہے آپ کی. آپ بہت ہی قیمتی ہیں, نایاب ہیں. آپ کو زندگی ایک ہی دفعہ ملنی تھی اور وہ مل چکی ہے. میں اکثر یہ کہتا رہتا ہوں کہ زندگی کو ہم نے گزارنا ہی نہیں ہے, زندگی کو ہم نے انجوائے کرنا ہے, بالکل تھمز اپ کی طرح. اور زندگی کو محفوظ بنائیں. وہ کیسے محفوظ بنا سکتے ہیں ہم زندگی کو, وہ ایسے جناب کہ ہیلمٹ کا استعمال کرنا ہے ہم نے. ہمیشہ جب بھی ہم نے بائک پہ ٹریول کرنا ہے ہیلمٹ کا استعمال ضرور کرنا ہے ہم نے. اور ہمارا سفر کا دورانیہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو, ہم نے کہیں دور جانا ہو یا ہم نے کہیں نزدیک جانا ہو, ہمارا دورانیہ 10 کلومیٹر کا ہو یا 1 کلومیٹر کا, روڈ پہ جب بھی ہم نے ٹریول کرنا ہے ہم نے ہیلمٹ کا استعمال ضرور کرنا ہے. اس سے آپ کی جان جو ہے وہ بچ سکتی ہے. آپ کی جان بہت قیمتی ہے, وہ بچانا آپ کا کام ہے, بتانا ہمارا کام ہے جناب. اور دوسری بات یہ ہے کہ آج کل کیونکہ سردی ہے, اور سردی پہ آپ جب چادر اوڑھتے ہیں تو ایک بات کا آپ نے خصوصی خیال رکھنا ہے, چادر کو آپ نے اوڑھنا اس طرح سے ہے کہ وہ آپ کی بائک کے ٹائر کے اندر نہ آئے. اس طرح سے بھی آپ نے اپنی زندگی کو محفوظ بنانا ہے. پروگرام کی شروعات میں پاک آرمی کو سیلوٹ پیش کرتے ہیں, ریسکیو 1122 کو سیلوٹ پیش کرتے ہیں, پنجاب پولیس کو بھی سیلوٹ پیش کرتے ہیں, اور محکمہ تعلیم, محکمہ زراعت, ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ, محکمہ تعلیم, ان سارے اداروں کو ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں. خصوصاً ڈاکٹر صاحبان جو ہے وہ کوئی بھی بیماری, آفت, مسئلہ, پریشانی اگر آ جاتی ہے ہمارے ملک میں تو وہ فرنٹ لائن پہ آ کے جناب اس کا دفاع کرتے ہیں. ہم ان کو بھی سیلوٹ پیش کرتے ہیں جناب. اور ان سب اداروں کو سیلوٹ پیش کرنے کے ساتھ ساتھ ہم دعائیں بھی کرتے ہیں جناب. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی زبان متبارک عظیم الشان ذات آپ کو آپ کے مقصد میں, مشن میں کامیاب کرے, آمین ثم آمین. اور ہماری کوشش, ہماری وش بھی یہ ہے, ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ اسی طرح سے اپنے ملک کے لیے
जदोजहद करते रहें, वलवले के साथ और जुस्तजू के साथ मेहनत करते रहें। इसी तरह एक वक्त जरूर आएगा इंशाल्लाह जब हमारा मुल्क भी जनाब सर फहरिस्त होगा तरक्की याफ्ता ममालिक में। वो जो सर फहरिस्त होते हैं ना 2-3 नंबर, वहां पे होगा हमारा मुल्क भी इंशाल्लाह ताला। आपकी मेहनत, आपकी जदोजहद, आपकी काविश, आपकी कोशिश की वजह से इंशाल्लाह ताला हम भी सुरखरू होंगे। वो एक आपने सॉन्ग भी सुना होगा, तुम सुरखरू होगे बस करो हौसला, उम्मीद, कोशिश और मेहनत, इन सब के आसरे पे हमने अपनी जिंदगी गुजारनी होती है। सब्र भी करना होता है, तहम्मुल का मुजाहरा करना होता है जनाब। तो इसके साथ साथ जनाब हमने अपनी जो जिंदगानी है वो गुजारनी होती है। दूसरी एक बात यहाँ पे और करना चाहता हूँ कि जब भी आप खसूसन जेंट्स जो है जो जॉब्स पे जाते हैं, आप सबसे पहले बात यह है कि आप जब जॉब पे जाते हैं तो मोटिवेट होके जाया करें। जब आप बाइक ड्राइव करते हैं, जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं, कार में अक्सर अपने ऑफिस में जाते हैं, तो मोटिवेट होके बड़े जोशीले अंदाज में आप ऑफिस में जाया करें। क्योंकि आप जब आप जाते हैं तो आपकी वहां पे छोटा सा सेशन होता है जिसको मॉर्निंग मीटिंग कहते हैं। वहां पे जब आप फ्रेश होके वहां पे जाएंगे तो सबके साथ आप स्माइल रख के फेस पे तो आप बातचीत करेंगे, बहुत खूबसूरत आप अपना एक तारुफ करवाएंगे इस तरह से। दूसरी बात ये कहना चाहता हूँ कि जब आप सारा दिन ट्रैवल करते हैं, सारा दिन आप अपनी जॉब में रहते हैं, तो घर में जरूर राब्ते में रहा करें, पूछते रहा करें कि माँ जी कैसी हैं, वालिदैन कैसे हैं, आपके बहन भाई कैसे हैं, किसी चीज की जरूरत तो नहीं है। क्योंकि आप तो घर से चले जाते हैं, लेकिन काफी चीजों की बाद में जरूरत पड़ सकती है घर में काम शाम की वजह से, तो हमेशा राब्ते में रहा करें। तो इस तरह से एक तो आपका राब्ता बहाल रहता है, आपकी बातें भी होती रहती हैं आपके वालिदैन, आपके बीवी बच्चे और आपके दोस्त अहबाब के साथ। दूसरी बात यह है कि आप खुद को महफूज भी महसूस करते हैं और वो भी खुद को महफूज महसूस करते हैं, अकेला महसूस नहीं करते। वहां पे जी हुआ है कमर्शियल ब्रेक का टाइम। कमर्शियल ब्रेक से वापस आएंगे जब हम, तो तब हम करेंगे बात, टॉपिक आपके साथ डिस्कस करेंगे। बहुत अहम टॉपिक है आज का, हमारा आज अहम टॉपिक पे है और ये टॉपिक बहुत मजे का है और बहुत कुछ सीखने वाला और लर्निंग बातें होंगी काफी इसके अंदर। तो बढ़ते हैं अभी कमर्शियल ब्रेक की जाने, वापस आएंगे तो आपसे टॉपिक डिस्कस करेंगे। आपने भी हमारे साथ रहना है, आपने भी हमारे साथ रहना है। मीन टू से दैट के रेडियो पे भी और फेसबुक पे भी हमारा साथ दीजिएगा। स्टे ट्यून एंड स्टे विद अस। Coming up next, the commercial break. फेसबुक पे काफी लोग हैं हमारे साथ, उनके कमेंट्स भी हम शामिल करते जाएं। जनाब फेसबुक पे हैं जी वहां पे, क्योंकि कमर्शियल ब्रेक है। सबसे पहले माजिद अली हैं, हमें दिल भेज रहे हैं। थैंक यू सो मच जी, आप ने अपना दिल हमें दे दिया है, बहुत शुक्रिया माजिद, थैंक यू सो मच। और हुमायूं राजपूत हैं, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं आप हुमायूं? ठीक ठाक हैं कि जी। और कौन है हमारे साथ? हसनी जलाल हैं, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, फिट फाट हूँ, आपके सामने हूँ, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। मलिक खेल हैं, कहते हैं मगरूर आदमी उस परिंदे की तरह है जो आसमान की तरफ जितना बुलंद होता जाता है लोगों की नजरों में उतना ही छोटा होता जाता है। बहुत अच्छी बात आपने की, अल्हम्दुलिल्लाह मलिक खेल। और कौन है जी हमारे साथ? हमदुल्ला मलिक खेल कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हमदुल्ला मलिक खेल फ्रॉम लाहौर, वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच जी हमदुल्ला मलिक खेल, आपने हमें वेलकम बोला। हम भी आपको हमारा खान FM 97 के स्टूडियो से आपको वेलकम करते हैं। हसनी जलाल हैं, कहते हैं कराची से देख रहा हूं जी, बिल्कुल थैंक यू सो मच जी, आप कराची से देख रहे हैं। हम खारिया FM 97 के स्टूडियो से आपको वेलकम करते हैं जनाब। हसनैन अवान हैं, कहते हैं FM 97 के सबसे बेस्ट RJ मुकद्दस जट था जी। अच्छा जी, थैंक यू सो मच। मुकद्दस जट की तरफ से हमने आपका थैंक यू कह दिए जनाब आपको। ओके जी। माजिद अली कहते हैं और सुनाओ मेरी जान के दुश्मन, क्या हाल है, कैसे हो, ये क्या कर रहे हो, क्या हाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूं जनाब। कहते हैं जी हैदराबाद में बहुत सर्दी है जी। अच्छा सर्दी,
ओके जी, माजिद अली ने तो बहुत दिल भेज दिए हमें, इतने ज्यादा दिल। अयूब जाफरी हैं, बहुत ही प्यारी पर्सनैलिटी हैं, बहुत ही काबिल एहतराम हैं, बहुत प्यारी शख्सियत हैं, शायर भी हैं। मैं अक्सर इनका कलाम पढ़ा करता हूँ। कहते हैं जी माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत सोने लगते हो, सलामत रहे, आमीन। थैंक यू सो मच जी, आपकी दुआएं, आप बुजुर्ग शख्सियात का साया हमारे सारे पे ऐसे ही अल्लाह ताला कायम दायम रखे। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। कहकशां अली है, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर? वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल ठीक ठाक हूँ जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। जावेद इकबाल जलाली हैं, कहते हैं मेरा सलाम सबको। जी वालेकुम अस्सलाम, आपका सलाम भी पहुंच चुका है। अयूब जाफरी हैं, उन्होंने एक कुछ भेजा है हमारे लिए, मैं भी जनाब वो पढ़ के सुनाता हूँ। ठंडा मौसम ते आरजू बहु ठंडक मस्त हवा चल रही पई है। मोहम्मद नवाज कहते हैं सब देखने वालों को सलाम। वालेकुम अस्सलाम जी। अच्छा, क्या कहते हैं जी? कदी रुस पाऊं कदी मन वजावा, दिलदारियां मेरे दिलदारियां दिलदारी, क्या बात है जी, माशाल्लाह सर आप शायर हैं जनाब, बहुत प्यारी आपने जनाब हमें एक भेजी है, गजल है, शायर हैं जी आप माशाल्लाह, बहुत खूबसूरत। वहां पे कमर्शियल ब्रेक हमारा खत्म हो गया है जनाब, हम बढ़ते हैं रेडियो की जानिब और साथ में हम फिर टॉपिक भी आपसे डिस्कस करेंगे। कहकशां अली कहते हैं सर प्लीज मेरा नेम सही लें, कहकशां अली। मैंने पहले भी कहकशां बोला है, कहकशां अली। हेलो एंड हाय लेडीज एंड जेंटलमैन, अजीजान साहिबान, मेहरबान किरदार, मैं हूँ आरजे बहलोल। मुझे प्रोग्राम का नाम ऑल इज वेल है और 2 बजे तक रहेगा साथ हमारा। अब वक्त हुआ चाहता है गाइज आज के टॉपिक का। जिन लोगों ने हमें अभी अभी ट्यून किया है उनको हेलो एंड हाय, और थोड़ा सा हम उनसे नाराज भी हैं जनाब, क्योंकि 12 बजे हमारा प्रोग्राम स्टार्ट होता है और आपने 12:20 पे ट्यून किया है। नो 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 नो, ऐसा नहीं करना, नेक्स्ट टाइम 12 बजे पूरे ट्यून कर लीजिएगा रेडियो भी एंड फेसबुक पे। जो लोग फेसबुक पे, जो लोग रेडियो पे हैं, वो अगर हमें जिंदा और सलामत देखना चाहते हैं तो वो फेसबुक पे आके जनाब फेसबुक FM 97 लिख के हमारा पेज सर्च कर सकते हैं और हमें जिंदा और सलामत लाइव देख सकते हैं। आज का टॉपिक जनाब हमारा ये है कि हमने देखा है अक्सर घरों में लड़ाई होती है, झगड़ा होता है, कभी सास बहू की लड़ाई है, कभी बहनें आपस में लड़ती हैं, कभी भाई आपस में लड़ते हैं, कभी बहन भाइयों की आपस में लड़ाई है, कभी हमारी फुफ्फो से लड़ाई है, कभी हमारी खाला से लड़ाई है, कभी खाला की भांजों से लड़ाई है, भतीजों से, कभी फुफ्फो की भतीजों से लड़ाई है। क्यों है ये लड़ाई? इसकी वजह क्या है? आखिर ये कैसे खत्म होगी ये लड़ाई? ये आज हमने सर्च करना है। ये हम जो घरों में अक्सर छोटी मोटी बात पे जो लड़ाई होती रहती है उसको खत्म हमने करना है। वो कैसे खत्म करना है, कौन सी वजूहात हैं? कुछ मैं आपको बताऊंगा वजूहात, कुछ आप हमें वजूहात बताएंगे और फिर हम देखेंगे कि उन वजूहात को हमने खत्म कैसे करना है। ये है आज का हमारा टॉपिक। आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं 0537601961 और आप, ये हमारा मैजिकली कॉन्टेक्ट है जनाब, आप इस पे हमें कॉल कर सकते हैं। हम कॉल पे जनाब आपकी राय लेंगे और व्हाट्सएप एंड टेक्स्ट के लिए 030239599797 ये हमारा व्हाट्सएप एंड टेक्स्ट के लिए नंबर है, इस पे आप हमें मैसेज करते हैं जनाब। और टॉपिक आज का ये है कि घरों में छोटी मोटी लड़ाई क्यों होती है, बहनों की भाइयों के साथ लड़ाई क्यों होती है, बहन भाइयों की आपस में क्यों होती है, और भतीजों की, भांजों की, फुफ्फो खाला, इन सब की आपस में लड़ाई क्यों होती है, मियाँ बीवी की लड़ाई क्यों होती है।
آج ہم نے اس پہ ٹاپک پہ بات کرنا ہے، وجوہات دیکھنی ہے. میرے پاس بھی 5 6 7 وجوہات ہیں جو میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ میرے پاس وجوہات ہیں، ان کی وجہ سے لڑائی ہوتی ہے. ان وجوہات کو ہم کنٹرول کریں گے، پھر انشاءاللہ ہمارے معاشرے میں لڑائی ختم ہو جائے گی. جب لڑائی ختم ہو جائے گی تو پھر ہوگا اچھا معاشرہ کہلائے گا ہمارا. جب ہماری لڑائی نہیں ہوگی تو پھر امن ہوگا، امن ہوگا تو پھر سکون ہوگا. ہمیں سکون ہی چاہیے ہوتا ہے. ہم اکثر یہ گلہ شکوہ کرتے ہیں، 2 3 باتیں میں آپ سے شیئر کر دیتا ہوں. ہم اکثر گلہ شکوہ کرتے ہیں، ہم شکایت کرتے ہیں. میرا خیال ہے 7 باتیں ایسی ہیں، 7 شکایتیں ایسی ہیں جو ہم اگر نہ کریں تو ہماری لڑائی نہیں ہو سکتی. 7 شکایتیں کون سی ہیں؟ 7 شکایتیں ایسی ہیں. سب سے پہلی شکایت یہ ہے کہ اپنی قسمت پہ کبھی شکایت نہ کرنا. آپ کی قسمت اللہ تعالیٰ نے جو لکھی ہے، جو رزق آپ کو ملا ہے، جو اولاد آپ کو ملی ہے، وہ آپ کو مل کے رہے گی. اچھی قسمت ہے آپ کی. آپ نے صرف صبر، حوصلہ، ہمت سے کام لینا ہے، کوشش جاری رکھنی ہے. قسمت پہ کبھی بھی آپ نے شکایت نہیں کرنی. سب اچھا ہوگا، امید رکھنی ہے، ہمت نہیں ہارنی. دوسری بات یہ ہے کہ اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی شکایت نہیں کرنی. بڑوں سے مطلب اپنے والدین کی شکایت نہیں کرنی اپنی اولاد کے سامنے. جب آپ اپنی اولاد کے سامنے اپنی والدین کی شکایت کریں گے نا، تو وہ اولاد جو ہے ان سے آپ کے والدین کا ڈر ختم ہو جائے. جب آپ کی اولاد آپ کے والدین کو دیکھے گی، وہ کہے گی کہ یہ تو ہمارے بابا کے ساتھ اچھے نہیں ہیں. جب وہ کہیں گے نا اچھے نہیں ہیں، تو پھر ان کی نظر میں آپ کے والدین کی عزت کم ہو جائے گی. آپ نے ہمیشہ اپنے والدین کی عزت بڑھانی ہے، کم نہیں کرنی. اپنی اولاد کے سامنے اپنے والدین کی، اپنے بڑوں کی کبھی آپ نے شکایت نہیں کرنی. یہ ایک وجہ بھی یہ بھی ہے جس سے گھر میں ناچاکی، لڑائی جھگڑا ختم ہو سکتا ہے اگر ہم اپنے اولاد کے سامنے بڑوں کی شکایت نہ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ اپنا ذاتی مکان ہو آپ کا. اگر آپ اپنے گھر میں رہتے ہیں، آپ کا ذاتی مکان ہے، وہ ہوتے ہوئے بھی آپ اس کی حالت پہ شکایت کریں کہ رنگ نہیں ہوا، پینٹ نہیں ہوا، پلستر نہیں ہوا، میرا گھر یہاں سے نہیں ٹھیک، میرا گھر وہاں سے نہیں ٹھیک. 24 گھنٹے آپ کی گھر میں لڑائی ہوتی رہے گی. میرا یہ دروازہ نہیں ٹھیک، میری وہ کھڑکی نہیں ٹھیک. ایسا ہرگز آپ نے نہیں کرنا. آپ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کریں کہ آپ کے پاس اپنا ذاتی گھر ہے. آپ نے شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی زبان متبرک عظیم الشان ذات نے بہت بڑی نعمت سے آپ کو نوازا ہے. آپ کا اپنا ذاتی گھر ہے. میں نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں، فیملی دیکھی ہیں جو کرایہ دار ہوتی ہیں. وہ جو ان کا مالک ہوتا ہے وہ کہتا ہے جی مکان خالی کر دیں. اب آگے ان کو مکان ملتا کوئی نہیں ہے. وہ اپنا سامان لے کے روڈ پہ آ جاتے ہیں. پھر ان کو پتا چلتا ہے کہ اپنے ذاتی مکان کی اہمیت کیا ہے. نہیں پلستر ہوا تو کیا ہوا، مکان تو اپنا ہے نا، کوئی نکالنے والا تو نہیں ہے نا. یہ بات ہے. کبھی بھی اپنا ذاتی مکان آپ کا ہو، آپ نے شکایت نہیں کرنی اس کی حالت پہ. انشاءاللہ مکان آپ کو مل گیا ہے نا، حالت بھی ٹھیک ہو جائے گی. بات پھر وہی آ جاتی ہے، آپ نے صبر کرنا ہے، اطمینان رکھنا ہے، ہمت نہیں ہارنی، کوشش کرتے رہنا ہے. اچھے سے اچھے کے لیے کوشش کرتے رہنا ہے. ایک اور بات آپ سے شیئر کرتا جاؤں. اپنی مسز کے سامنے، اپنی بیوی کے سامنے اس کے ماں باپ کی شکایت، اپنی بیوی کے سامنے اس کے گھر والوں کی شکایت نہیں کرنی. آپ کی بیوی، آپ اپنی بیوی کے سامنے جب اس کے گھر والوں کی شکایت کریں گے نا، تو پھر وہ بھی کوشش کرے گی کہ وہ آپ کے والدین کی شکایت آپ سے کرے. جب وہ آپ کے والدین کی شکایت آپ سے کرے گی نا، تو پھر آپ کے اور آپ کے والدین کے تعلقات خراب ہونے کا خدشہ ہے. آپ نے سب سے پہلے اپنی بیوی کے سامنے ان کے والدین کی شکایت نہیں کرنی. کوشش کریں. اس کے علاوہ بھی جو بھی رشتے آپ کے ہیں، کوشش کریں ہر کسی کی تعریف کریں. خامیاں نہ ڈھونڈیں، خوبیاں ڈھونڈیں. اگر خوبی مل جاتی ہے تو اس کو بار بار بیان کریں. یہ میں اوورآل سارے رشتوں کی بات کر رہا ہوں. غیر کے سامنے دوستوں کی شکایت نہ کریں. جو آپ کا غیر ہے، جو آپ کا دوست نہیں ہے، اس کے سامنے دوستوں کی شکایت نہ کریں. اسے محسوس یہ ہوگا جو آپ کا غیر ہے
اس کے ساتھ تو کبھی کبھی آپ کی ملاقات ہونی ہے، وہ سمجھے گا اس کے تو دوست ہی نہیں ہے، یہ کھوکھلا ہے، معاشرے میں اس کا مقام کوئی نہیں ہے، جس کے دوست ہی کوئی نہیں ہے، دوستوں کی شکایت کر رہا ہے، اس کا مطلب ہے دوست بھی اس کے بارے میں اچھا نہیں سوچتے، یہ بھی دوستوں کے بارے میں اچھا نہیں سوچتا۔ تو آپ نے کوشش یہ کرنی ہے اپنے غیر کے سامنے دوستوں کی شکایت آپ نے نہیں کرنی، اس طرح وہ آپ اکیلے ہو جائیں گے۔ کبھی ایسا وقت آ جائے گا کہ آپ کا جو غیر ہے نا وہ آپ کے دوستوں کو بتا دے گا کہ یہ میرے سامنے آپ کی شکایت کر رہا تھا، تو پھر آپ کے دوست آپ سے گلہ کر سکتے ہیں کہ مشکل وقت میں تو ہم کام آتے ہیں، تم ہمارے غیر کے سامنے جو ہے وہ ہماری آپ شکایت کرتے ہیں۔ ہمیشہ ایک اور بات یاد رکھیں، رخصت ہونے کے بعد کبھی بھی مہمانوں کی شکایت نہ کریں۔ آپ کو پتا ہے مہمان اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتے ہیں، آپ کا گھر اللہ تعالیٰ نے منتخب کیا ہوتا ہے، سلیکٹڈ گھر ہوتے ہیں وہ جہاں پہ مہمان آتے ہیں۔ جب مہمان آتے ہیں یعنی اللہ کی رحمت آپ کے گھر میں آئی ہے، اور جب وہ مہمان جاتے ہیں آپ بعد میں اگر ان کی شکایت کریں گے نا، کسی طریقہ سے بھی اگر مہمانوں کو پتہ چل گیا نا کہ آپ جہاں سے ابھی اٹھ کے آئے ہیں ہم لوگ وہ پیچھے سے ہماری اس طرح سے بات کر رہے ہیں، اس طرح سے ہماری خامی ہماری بدخوئیاں کر رہے ہیں، تو یقین مانے وہ خود تو آپ کے گھر پہ کبھی نہیں آئیں گے، وہ دوسروں کو بھی منع کریں گے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ آپ جس بندے سے شکایت کریں گے نا اپنے مہمانوں کی، وہ بھی کبھی مہمان بن کے آپ کے گھر میں نہیں آئے گا۔ اسے پتا ہوگا کہ آپ تو مہمانوں کے جانے کے بعد آپ تو شکایت کرتے ہیں۔ یہ باتیں 5 6 7 پوائنٹس تھے میرے خیال میں جن کی وجہ سے گھر میں لڑائی ہو سکتی ہے، آپ کے معاشرے میں آپ کا امیج امپیکٹ برا پڑ سکتا ہے۔ ان باتوں کو خیال رکھ کے بھی ہم اپنے معاشرے میں بہتر کام کر سکتے ہیں، اچھا کام کر سکتے ہیں، اور ہمیشہ ان باتوں کو خیال رکھیں۔ جتنی بھی میں نے باتیں بتائی ہیں ان کا ہمیشہ خیال رکھنا ہے آپ نے۔ اس طرح سے ہم نے کوشش یہ کرنی ہے، حامی نہیں خوبی، ہر کسی کی خوبی ڈھونڈیں اور تعریف کریں، اسمائل کر دیں، اسمائل کے ساتھ بات کریں نا، کتنا پیارا لگتا ہے مسکرا کے بات کرنا، کتنا خوبصورت لگتا ہے کسی سے ہنس کے بات کرنا۔ تو آپ ہنس کے بات کر دیں نا، آپ کا کوئی نقصان ہے، آپ کا کوئی خرچہ تو نہیں ہوتا نا۔ وہاں پہ کمرشل بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے ریڈیو پہ، تو بڑھتے ہیں کمرشل بریک کی جانب۔ ہمارے ساتھ دیجیے گا، ہمارا ساتھ رہیے گا۔ اسٹے ٹیون اینڈ اسٹے ود اس۔ Coming up next, the commercial break. فیس بک پہ دیکھتے ہیں کون کون ہے جی ہمارے ساتھ۔ کہکشاں علی ہیں، کہتے ہیں جی آپ صحیح لیا ہے، تھینکس سر جی، بہت شکریہ، ویلکم سر۔ میں فرسٹ ٹائم آئی ہوں آپ کے شو میں، آپ کے پیج پر آپ کے پیج پہ آ کے بہت اچھا لگا، ماشاءاللہ سے آپ کی وائس بہت اچھی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ سلامت رکھیں، آمین۔ تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ۔ بالکل صحیح، پر بھائی یہ تو آج کل بہت عام ہو گیا ہے، پر میرے ہسبینڈ ایسے نہیں ہیں ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کو ہمیشہ ایسے ہی رکھے۔ بہت اچھی بات ہے جی، ماشاءاللہ بڑا اچھا لگا، خوبصورت لگا یہ جان کے کہ آپ کے جو عزیز ہیں، آپ کے جو ہسبینڈ ہیں وہ ایسے نہیں ہیں، اور آپ کو بھی ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ اگر کوئی بندہ آپ سے شفقت سے بات کرتا ہے، آپ 10 دفعہ شفقت سے بات کریں۔ اگر کوئی بندہ ایک دفعہ آپ پہ نیکی کرتا ہے تو آپ 10 دفعہ اس سے نیکی کریں۔ آپ اچھے کام میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیں۔ یقین مانیں، جب کوئی بندہ ایک دفعہ آپ کی تعریف کرے گا، آپ 10 دفعہ اس کی تعریف کریں گے نا، وہ کوشش کرے گا 20 دفعہ آپ کی تعریف کرے گا۔ آپ نے اگر اپنی تعریف کروانی ہے نا تو پھر پہلے آپ نے لوگوں کی تعریف کرنی ہے، پہلے آپ نے سب کو اچھا کہنا ہے۔ برا کہنے سے لڑائی جھگڑا پیدا ہوتا ہے، ہم نے برا نہیں کہنا کسی کو۔ ہاں ایک بات ضرور ہے، اگر کوئی بندہ آپ غلط دیکھتے ہیں معاشرے میں، اس کو آپ منع کر سکتے ہیں 1 دفعہ 2 دفعہ، وہ نہیں منع ہوتا تو اس کا حساب اس نے خود دینا۔ تو آپ نے خود کو مینج ایسے کرنا ہے، وہاں پہ ہمارا BGM چل پڑا، ریڈیو کی جانب بڑھتے ہیں کہ
आपकी वजह से लोग मुतासर हों, आपसे लोग मुतासर हों, इम्प्रेस हों। लेडीज एंड जेंटलमैन, हेलो एंड हाय, इज़ाम साहिबान, मेहरबान कर देना। नाजिब बहनोद मुर्जा आपके साथ हैं और 2 बजे तक रहेगा साथ। हमारा प्रोग्राम का नाम ऑल इज वेल है। टॉपिक आज का हमारा ये है कि छोटी मोटी घरों में लड़ाई क्यों होती है, आज हमने उसको खत्म करना है। और अभी एक कॉल आ रही है, देखते हैं कौन है हमारे साथ और कहां से है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं, कौन कहां से? जनाब मैं गुलफाम गल करना पर सबोर तो। गुलफाम साहब बात कर रहे हैं सबोर से। जी जनाब, कैसे हैं आप, ठीक ठाक हैं? अल्लाह का बड़ा करम ना भाई जी, ਤੁਹਾਡੀਆਂ दुआवां ने, तुम सुनाओ ठीक ठाक? अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं और हमेशा हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आप भी दुआ कर दिया करें हमारे लिए। बिल्कुल जनाब, दुआवां ने। माशाल्लाह, थैंक यू सो मच जी। अच्छा मुझे बताएं, सबोर में आज धूप है या बारिश है? जनाब धुप निकली है माशाल्लाह, धुप्पे बैठे जे ਤੁਹਾਡਾ शो सुनते जे तो धुप्पे बैठ के। क्या बात है, माशाल्लाह, सोने से सुहागा होया। कमाल हो गया। अच्छा मुझे ये बताएं, आज के टॉपिक के हवाले से टॉपिक सुना आपने? जनाब टॉपिक सुनिया, सारा तो पहले तो मैं बहुत माजरत चाहना, रेडियो के जरिए जी आवाज ਤੁਹਾਨੂੰ मेरी वापस आ रही है, ਤੁਹਾਡੀ आवाज ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ वापस आ रही है ਉਹਦੇ ਤੋਂ मैं माजरत चाहना। जी जी दरमियान गल ना सुनने की वजह तो मैंने रेडियो नाम जाना पै गया। जी जी जी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चले जनाब लड़ाइयां पता क्यों पैंदियां ने? जी तुसीं जिन्नियां गल्लां कीतियां ने ये गल्लां सारियां सच ने जी जी ते जे मैं यकीनन 100% तक सच गल्लां कीतियां ने। जी जी, थैंक यू। लड़ाई तो अजकल मीटर तो पै जाती है। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਮੀਟਰ ਲੱਗੇ ਆ ਨਾ, जी जी ਜੇਕਰ ਦੋ ਘਰ ਇਕੱਠੇ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਦੋ ਫੈਮਲੀਆਂ ਇੱਕ ਘਰ ਚ ਇਕੱਠਾ ਇੱਕ ਮੀਟਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ठीक है। ਤੇ ਬਿੱਲ ਆਵੇ ਤਾਂ ਰੋਣਾ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। हम्म, ਇੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਗਿਆ, ਦੂਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਤੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰ ਗਿਆ, ठीक है। ਤੇ ਫਿਰ ਦੋ ਘਰਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਸ਼ਰਤ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ? जी जी ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜਨਾਬ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਬਿੱਲ ਆ ਗਿਆ ਬਿਜਲੀ ਦਾ, ਜੋ ਜੋ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ ਜਾਂ ਜੋ ਜੋ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, जी ਕੰਮ ਇਹ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ ਕਿ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਨਾ बिल्कुल ऐसे ही। ਉਹ ਤੋਂ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜੀ। ਜਦੋਂ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿ ਜੇ ਰਹੇ ਹੋ, ਇੱਕ ਫੈਮਿਲੀ ਰਹਿ ਜੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿ ਜੇ ਰਹੇ ਹੋ ਇਕੱਠੇ, जी जी बिल्कुल ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਚ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। बिल्कुल ऐसे ही है। ਕਿਸੇ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਲੋਕੀ ਅਗਰ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਖਾਂਦੇ ਆ ਕਿਸੇ हाँ बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल। ਬਾਤ ਗੱਲਾਂ ਪਤਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬੰਦੋਰ ਭਾਈ, जी जी ਬਾਤ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਨਾ ਖਾਂਦੇ ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਨਿੱਕੀ ਨਿੱਕੀ ਗੱਲ ਤੇ, ਚਾਹੇ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਕੁਝ ਸਰਫ ਸਾਬਣ ਸੋਡੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇ, जी जी ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਤੇ ਇਹ ਅਸੀਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਤੇ ਜਦੋਂ ਕਸਰ ਖਾਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ ਨਾ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗੀ। बिल्कुल ऐसे ही, बहुत ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਲੜਾਈ खूबसूरत। ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਲੋਕੀ, ਬੱਚੇ ਫਿਰ ਉਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ऐसे ही ऐसे ही है। ਫੈਮਲੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਤੋਂ ਲੜਾਈ ਕਰ ਲੈਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ। ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਵਡੇਰੇ ਮੂੰਹ ਪਾ ਕੇ ਪਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है, बहुत अच्छा ਇਹ ਕੰਮ ਨਾ पॉइंट। ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਮੈਂ ਮੈਸੇਜ ਇਹ ਵੀ ਦਿਆਂਗਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, जी बिस्मिल्लाह। ਗੱਲ ਕੰਪਲੀਟ ਇੱਥੇ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੀ ਨਿੱਕੀਆਂ ਨਿੱਕੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ जी जी ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਇਗਨੋਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, जी ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਆਉਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਘਰ ਦੇ ਰਾਸ਼ਨ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ, ਮਤਲਬ ਕਾਫੀ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਐਸੀਆਂ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਲੋਕੀ ਹੈ ਆ ਜੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਖਾਂਦੇ ਪੀਂਦੇ ਆ ਨਾ, ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ। ਮਿਲ ਮਿਲ ਕੇ ਰਹਿ ਜੇ ਰਹੇ ਆ। बिल्कुल ऐसे ही है। ਖਾ ਵੀ ਲਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਕਿਹੜਾ ਫਰਕ ਪੈ ਜਾਏਗਾ? ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾ ਗਿਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੱਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਾ ਜਾਓਗੇ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਨਿੱਕੀਆਂ ਮੋਟੇ ਕੰਮ ਤਾਂ ਨਾਲੋਂ ਨਾ ਦੇਣਾ। बिल्कुल। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜਨਾਬ ਕਸਰ ਖਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਇੱਕ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨੂੰ, ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਫਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲਾ ਕੰਮ, जी जी ਇਹ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। गुलफाम भाई बहुत अच्छा। ਹੋ ਗਿਆ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਜੋ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਇਹ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, ਤੇ ਸਾਡੇ ਘਰ 'ਚ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ ਜਰਾ ਨਾ ਹੋਣ ਲੱਗੀ। क्या बात है आपकी, बहुत अच्छा मैसेज। ਇਕੱਠੇ ਫਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਰਹਿ ਵੀ ਸਕਾਂਗੇ। जी ऐसे ही ऐसे ही ਬਹੁਤ है। ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਐਸੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਫੈਮਲੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, 2-2 4-4 ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਵਕਤ ਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਵਧੇਰੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਰਹਿੰਦੇ, ਅੰਮਾ ਆਪਾਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੇ, ਤੇ ਉਹ ਸਿਰ ਪਾੜਨ ਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਦਾ। जी जी बिल्कुल ਯਾਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਏਦਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਤੇ ਬਿਲਕੁਲ। ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰ ਜੋੜ ਕੇ ਰਹਿਆ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਜਨਾਬ ਐਸਐਮ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਢੇਰੋਂ ਢੇਰ ਸਲਾਮ। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच। गुलफाम भाई बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया शुक्रिया। अल्लाह हाफिज, थैंक यू सो मच जी। गुलफाम थे हमारे साथ और यकीन माने मेरे दिल की बातें कर रहे थे, बहुत अच्छी, और छोटे छोटे पॉइंट्स पे वो उन्होंने बात की है, किस वजह से घर में लड़ाई होती है, किस वजह, किन वजह, कौन सी वजूहत ऐसी हैं जिन पे
नाचाकी हो जाती है। तो बात यही है, बर्दाश्त की बात है, बात यही है कि उम्मीद की, कोशिश की, लगन की और प्यार की बात है। प्यार बांटना है हमने सिर्फ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, कौन कहाँ से? जी भाई, मैं मनामा बात कर रही हूँ सीतामढ़ी हाउसिंग से। मनामा। मनामा कैसी हैं आप? ठीक हैं, वेलकम करते हैं हम आपको। बहुत शुक्रिया भाई, और मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। भैया कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं हैं, बहनों की दुआएं हैं हमारे साथ, हम बिल्कुल ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं। कैसा मंडी बाउलदीन का मौसम आज? मंडी बाउलदीन का मौसम बहुत अच्छा है, धूप निकली हुई है। धूप के मजे। अच्छा, अच्छा, कल भी ना मैंने आपको बात की थी, तो जैसा मैं ना एक ही मोबाइल से आपको चली थी, तो आज मैंने एक बंदे का मोबाइल चोरी किया, उसके मोबाइल से मैं रेडियो सुन रही हूँ। मैंने कहा कल से बहुत मुश्किल हो रही थी भाई से बात करना, और कल से मेरी आपसे बात करी थी और शायद मेरी आवाज आपको गई है सुनी की, लेकिन आपकी आवाज मुझ तक नहीं थी आ रही, तो इसलिए मैं सही बात नहीं आपसे कर सकी। अच्छा, मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है, मैं क्योंकि रेडियो से आपकी आवाज सुन रही हूँ। क्या बात है आपकी। चले, आज तो आपने किसी का फोन ले लिया ना उससे कॉल हो रही है आज। चलें, थैंक यू मनामा। अच्छा, मुझे बताएं कुछ टॉपिक के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? भाई टॉपिक के हवाले से देखना कि लड़ाइयाँ झगड़े कब होते हैं, तब हमारी खुदा जो वो खत्म हो जाता है, हम नेगेटिव सोच में डाल जाते हैं, अपनों को वक्त नहीं दे सकते, दिलों की वजह से लड़ाइयाँ झगड़े हो सकते हैं। तो जिस तरह अंकल आए थे तो उन्होंने भी मेरी बात की थी कि घर का 2 घरों के इतने से लगे हुए हो तो उनमें भी लड़ाई झगड़ा हो जाता है। तो ये मतलब कि हम अगर एक साथ से रहे ना, एक सुधा से रहे, दूसरे को बर्दाश्त करें, तो आज वैसे तो कोई मुश्किल वक्त है तो वो हमारे काम आ रहे हैं। कल से तो कोई मुश्किल वक्त आ जाए तो हमारे अंदर अना होगी, उस अना की वजह से हम कहेंगे भाई हमारे पल्ले में कुछ ज्यादा है, आप अपने पल्ले से अपना खर्च करो। इस तरह नहीं करना चाहिए, बिल्कुल दूसरे की मदद करनी चाहिए और अपने अंदर बर्दाश्त रखनी चाहिए। क्या बात है आपकी मनामा, बहुत अच्छा आपका मैसेज था, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। और सलाम देना चाहेंगे सबको, क्या कहना चाहेंगे आखिर में? जी भाई, सभी सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और बहुत सी दुआएं। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया मनामा, अपना ख्याल रखिएगा। जी भाई, आगे अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हर रहे कुछ रहे सामने रहे, अपने प्यारों में मुस्कुराते रहे और हमारा साथ देते रहे इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच मनामा, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा जी आपसे बात करके। मनामा थी हमारे साथ और एक और कॉलर हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, क्या हाल है? ठीक है, बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं? ठीक ठाक हैं अल्हम्दुलिल्लाह, मालिक का करम है। क्या बात है, अपना तारफ तो करवाएं जरा। ये जो गुजर का हल्का रहे हैं गुजरात से। अली गुज्जर, गुजरात शरीफ से। ये गुजरात शरीफ कब से? गुजरात शरीफ है ना, मैं रहना ना गुजरात शरीफ। अच्छा अच्छा, आप रहते हैं असली। अच्छा, मुझे बताएं अली, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बिल्कुल फिट फाट हैं? हेलो, मैंने कहा कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? हेलो अली, आपको मेरी आवाज नहीं आ रही? ओके जी अली, गुड नाइट हो गए हैं दोबारा आप ट्राई कर सकते हैं अली, हम आपका वेट करते हैं जनाब। और अली गुजर थे हमारे साथ, उनसे हमारी बात नहीं हो पाई, दोबारा वो ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह कॉल हमारी मिलेगी और हम बात भी करेंगे। फेसबुक पे अदनान मोहम्मद हैं हमारे साथ, कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, इटली से। इटली से हमारे साथ है। वालेकुम अस्सलाम, थैंक यू सो मच जी। ओवरसीज पाकिस्तानी भी हमारे साथ होते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अली कैसे हैं आप? आवाज ठीक आ रही है आपको? आवाज आ रही है आपको? हाँ जी, आवाज आ रही है। अली क्या कहना चाहेंगे टॉपिक के हवाले से? कौन सा है? हेलो जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी जी, कौन कहाँ से, कैसे हैं आप? ठीक हैं जी, उदास बारी बात कर रहा हूँ। उदास बारी, वो अली गुज्जर था पहले, तो मैंने समझा शायद दोबारा अली ने कॉल की। कैसे हैं उदास बारी? ठीक है, हमारा ताल आ गया। चले अच्छा हुआ है, थोड़ा सा वक्त आपको भी मिल गया है। अच्छा, मुझे प्रोग्राम हमेशा की तरह का काफी बहुत अच्छा रहता है। थैंक यू, थैंक यू। तो जो आप बात कर रहे हैं ना, लड़ाई की वजह जो बनती है जी, जब हमारे अंदर बर्दाश्त है, हम पैदा कर लेंगे ना खुद में बर्दाश्त है, ठीक है, ना हम करेंगे अपने अंदर। और सबसे बड़ी चीज जो आजकल लड़ाई की वजह ना, वो पैसे की खुमारी है हमें। अच्छा, हम पैसे के पीछे दौड़ रहे हैं, जायदाद के पीछे। भाई जो है ना, भाइयों से लड़ते हैं जायदाद की वजह से। जब हमारे बुजुर्ग नहीं ना रहते तो हम और कोई नहीं रहते, हम यही कहते हैं कि बात ये जायदाद जो है ना, ये जमीन प्रॉपर्टी हमारे इधर आ गया, हम भाइयों को भूल जाते हैं।
بالکل ٹھیک ہے آپ کی بات. تو خان صاحب بڑی آج کے دور میں جو ہے نا ہماری پیسے کی ہے، ہر بندہ پیسے کے پیچھے بھاگ رہا ہے. رشتے دار اب پیسہ ہے، اب ہم رشتے داروں کو رشتے دار نہیں سمجھ رہے، پیسے کو ہم سب کو سمجھتے ہیں. اچھا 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 اچھا، بالکل ٹرو ہے، بالکل معاشرے میں یہ ہے. ہمیں برداشت رکھنی چاہیے، ہمارے اندر احساس ہوگا، برداشت ہوگی، نہ ختم کریں گے بالکل ایسا. بالکل لڑائی نہیں ہوگی، معاشرے میں لڑائی نہ گھروں میں ہوگی. اداس بھائی اچھی بات آپ نے کی، اچھا آپ نے مشورہ بھی دیا، اچھا پوائنٹ آپ نے سالوٹ کیے، اور آپ سے بات کر کے اچھا لگا ہے. اداس اور کیا کرنا چاہیں گے آخر میں؟ مجھے بھی بڑا اچھا لگا، ماشاءاللہ بہت اچھا شو ہوتا ہے آپ کا، بہت اچھی باتیں کرتے ہیں. تھینک یو ہمیں ویسا ہوتا کال صرف میں نے آپ کو کال کرنی تھی، پھر والی گجر صاحب آگے ان سے ملاقات کی کال ہے. اچھا، تو باتوں میں لگے رہے، تو جب وہ گئے تو میں نے لگایا شو، تو آپ کے سائن آؤٹ کا ٹائم ہو گیا، سائن آؤٹ کر رہے تھے آپ. ہم بھی جا رہے تھے، وہ گئے تو ہم بھی جا رہے تھے. انشاءاللہ کال زندگی رہی تو کال پھر بات سے بات ہو. جی جی، تھینک یو جی. تو 97 کی پوری ٹیم کو سلام، وعلیکم لولی السلام. گروپ کو میرا اسپیشل سلام، اور آپ کو بہت ساری دعائیں اور پیار. اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کو کامیاب کرے، آمین. تھینک یو سو مچ. مسکرات کرے. تھینک یو سو مچ اداس بھائی، بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اینڈ بہت پیارے پیارے ہمارے کالرز ہوتے ہیں جناب، اور ہمیں اچھا لگتا ہے، یقین مانے بہت اچھا لگتا ہے ان سے بات کر کے. تو دیکھتے ہیں واٹس ایپ پہ کون کون ہے ہمارے ساتھ، اور میسیجز پہ ہمارے ساتھ کون کون ہیں جی. ہمارے ساتھ ہیں شعیب اختر. السلام بھائی، میرا نام شعیب اختر ہے، کیا حال ہے آپ کا؟ بہلول بھائی آپ نے بہت اچھی باتیں کی ہیں بھائی، ہمیشہ خوش رہیں، آپ کا شو نائس ہے. ہماری طرف سے 97 کی ٹیم کو السلام علیکم، اینڈ لولی گروپ کو سلام، اور وعلیکم السلام جی. شعیب اختر بہت اچھی آپ نے بات کی ہے، تھینک یو سو مچ. آپ نے ہماری تعریف کی ہے، اس کے لیے بھی آپ کا بہت ہم مشکور ہیں، بہت تھینک یو. محمد عاقب شہزاد صفی ہیں، سلام بھائی جان، کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، آپ سنائیں کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں محمد عاقب بھائی. اینڈ ویلکم ٹو پاکستان. آپ پاکستان آئے ہیں، ہمیں بہت خوشی ہوئی ہے آپ سے مل کے. اچھا جی، شو نائس ہے. ماہم ہوں، آج دوسرا موبائل آف ہے، کل میں شو نہیں سن پائی. ماہم ہے ہمارے ساتھ، کہتی ہیں جی پہلے وہ ہمارے ہر پروگرام میں میسج کرتی ہیں واٹس ایپ پہ، کہتی ہیں جی کل شو نہیں سن پائی، تو میرا دوسرا موبائل آف ہے آج. اوکے جی. دعا بیٹھے نہیں، کہتی ہیں السلام علیکم، کیسے ہیں بھائی جان؟ فیصل بھائی کو بولا آ جائیں، ہم ان کو بھی مس کر رہے ہیں. اچھا، بیگم اسرار، حمزہ، مریم، خدیجہ، ماہی کو سلام جی. آپ کا میسج پہنچ چکا لائیو. السلام علیکم بردر، ویلکم. مریم ہے دوریا سے، ابھی انہوں نے ہمیں ویلکم کیا ہے، صرف آگے باتیں وہ کریں گے، باقی باتیں بعد میں. اوکے جی، ہم ویٹ کر رہے ہیں مریم آپ کا بھی. اور وہاں پہ کمرشل بریک کا ٹائم ہے جی، بڑھتے ہیں کمرشل بریک کی جانب. ہمارا ساتھ دیجیے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا. اسٹے ٹیون اینڈ اسٹے ود اس. Coming up next, the commercial break. Stay tuned for more. ریڈیو پہ ہوئی ہے کمرشل، تو ابھی ہمارا فیس بک لائیو سے اجازت لینے کا ٹائم بھی ہوا چاہتا ہے. ابھی ہم نے اجازت لینی ہے آپ سے. ٹاپک کے حوالے سے میں یہ بات ضرور کہنا چاہتا ہوں کہ صرف اور صرف برداشت، آگے بڑھنے کی ہمت. آگے آپ نے ضرور بڑھیں، اب بڑھنا بھی چاہیے، اچھے خواب دیکھنے چاہیے، لیکن کسی کو اپنے پاؤں تلے روند کے آگے نہ بڑھیں، کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچا کے آگے نہ بڑھیں. آگے بڑھیں، کسی کو دکھ دے کے آگے نہ بڑھیں، کسی کا دل توڑ کے آگے نہ بڑھیں. پیار کی بات کریں ہمیشہ، ہر کسی کے لیے اپنے دل میں محبت رکھیں، پیار رکھیں، اور ہر کسی کا احساس رکھیں. ہر کسی کے ساتھ اچھے انداز میں بات کریں. اسی پیغام کے ساتھ حاجی بہلول مرزا کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ اگر سانسوں نے وفا کی تو نیکسٹ منڈے اینڈ ٹیوزڈے دوبارہ حاضری ہوگی، دوبارہ ملاقات ہوگی آپ سے. فیس بک پہ آخری کمنٹ ایم جوید ہے جی، پاک آرمی سے السلام علیکم کہتے ہیں. وعلیکم السلام، تھینک یو سو مچ، آپ بھی آئے ہمارے ساتھ. ابھی ہمیں اجازت دیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی سبحان متبارک عظیم الشان ذات آپ کو خوش رکھے، اور جب اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو خوش رکھے، آپ کوشش کریں آپ کی وجہ سے دوسرے لوگ بھی خوش رہیں.
اللہ تعالیٰ کی سبحان متبرک اور عظیم الشان ذات آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرمائیں. جب اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی زندگی میں آسانی پیدا فرمائیں تو آپ کوشش کریں آپ کی وجہ سے دوسروں کی زندگی بھی آسان ہو. دوسروں کو بھی جینے کا حق ہے, ان کو بھی جینے دیں, آزادی کے ساتھ جینے دیں. اللہ حافظ, اللہ نگہبان.